जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज ये वक्त आ गया है कि अमेरिका जो है उसको इंडिया को ये कहना पड़ गया है कि वो रशिया के साथ एक डायरेक्ट डिस्कशन करे, ताकि रशिया जो है वो न्यूक्लियर का वेपन्स का इस्तेमाल ना करे और उसकी ऑपोजिशन करे। अब और ये बात जो है ये अमेरिकी जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, एंटी ब्लिंकन, उन्होंने आई थिंक अटलांटिक इंस्टीट्यूट को, दी अटलांटिक नॉट इंस्टीट्यूट, दी अटलांटिक को बात करते हुए ये कहा है। और मज़े की बात ये है कि यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ब्लिंकन जो हैं वो इंडिया भी आ रहे हैं, और G20 फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग के हवाले से मेरा ख्याल 28 से 3 मार्च के बीच में ये कोई मीटिंग हो रही है। और जिसमें ये नॉट 28 से 3 मार्च के बीच में, लेकिन ये बेसिकली स्टेट डिपार्टमेंट का ब्लिंकन साहब का विजिट है इस खित्ते का, जिसमें वो और मुल्कों में भी जा रहे हैं। खैर एनी हो, अब ये जो एक डिस्कशन इंडिया के ऊपर एक एक डिपेंडेंस अमेरिका डाल रहा है कि वो कहते हैं, ब्लिंकन कहते हैं कि मैं लेवरोव के साथ इंगेज था, और हम ये समझते हैं कि बाकी ममालिक की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, चाइना और इंडिया की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो डायरेक्टली जो है वो इंगेज करें और रशिया को मनवाएं कि वो जो न्यूक्लियर वेपन्स है उसका इस्तेमाल ना करे, और उसकी एब्सोल्यूट जो है वो अपोजिशन करे। और इस हवाले से अमेरिकन कहते हैं कि हमने इंडियंस को कहा है कि वो अपना मैसेज कन्वे करें, और क्योंकि अमेरिकन को पता है कि अगर इंडिया रशियंस जो हैं वो यूक्रेन में ये न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल करते हैं, तो ये तो सीधा सीधा अमेरिका के बाद कोई मुल्क जो है वो कोई ऐसा मुल्क होगा जो न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल कर रहा है। एक बात। दूसरा, मैं रिसेंटली न्यूयॉर्क टाइम्स ने कोई मैप शेयर किए हुए थे जिसमें बहुत सारी ऐसी टेरिटरीज जो पहले रशिया ने कैप्चर कर ली थी यूक्रेन की, तो अब वो वापस रशियंस जो है वो ले रहे हैं। तो सारी बात है, रशिया के अंदर फ्रस्ट्रेशन है इस चीज़ की कि अगर लेट से जो है अगर हम ये टेरिटरी लूज कर जाते हैं, हमें क्या मिलेगा? एक मोरल डाउन हो जाएगा। सो एट द एंड ऑफ द डे यू हैव टू गिव समथिंग टू प्रेसिडेंट पुतिन। अगर आपने पुतिन को कुछ ना दिया तो वो तो जो अल्टीमेट जो वेपन है वो इसका इस्तेमाल कर सकता है। सो अमेरिकन इस हवाले से परेशान है। और अगर आपको याद हो कि थोड़ा अरसा पहले अभी रशिया जो है उसने कहा है कि हम जो न्यू स्टार्ट न्यूक्लियर आर्म्स ट्रीटी है अमेरिका के साथ, उसको भी सस्पेंड कर रहे हैं। और इस पे उन्होंने बेसिकली वार्निंग शॉर्निंग भी दी और कहा कि ये बेसिकली एक लैंडमार्क आर्म्स कंट्रोल ट्रीटी है, और जिसमें जारी बात है जो स्ट्रेटेजिक वेपन्स हैं उस हवाले से डिस्कशन होती है। और जारी बात है ये आप जारी बात है, अगर अमेरिकन जो हैं वो हर रोज़ रशिया को आइसोलेट करते हैं, सैंक्शंस कर डालते हैं, तो फिर तो ये चीज़ें हैं। लेकिन क्वेश्चन ये है कि ये अगर अमेरिकन प्रेशर डालेंगे रशिया के ऊपर, तो फिर जो रशिया के पास होगा डिप्लोमेटिकली वो भी वो करेगा। तो उनके पास यही था, न्यू स्टार्ट ट्रीटी है। उन्होंने कहा ठीक है, अमेरिकन हमारे साथ डायलॉग करते हैं। ये उस वक्त रशियन प्रेसिडेंट होते थे दमित्री मेडवेड। उन्होंने 2010 में उस वक्त प्रेसिडेंट ओबामा के साथ ये स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वॉर हेड्स हैं उनको कैप करने की ट्रीटी की थी। बेसिकली ये जो ट्रीटी है इसमें आई थिंक आई हैव नॉट रेड दैट मच ऑन दैट, लेकिन मेरा ख्याल है ये उसी के ऊपर है कि जो हॉरिजेंटल न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन है उससे निकल के वर्टिकल न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन की तरफ जाए। मींस के जो ज़्यादा वेपन्स बनते हैं, अगर 100 की बजाय 200 300 400 ना बनाएं, क्योंकि 9,500 के करीब न्यूक्लियर वेपन्स हैं, तो वो डिसमेंटल करके तो हम जो है वो जिसे आप कह लें वर्टिकल न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन की तरफ जाएं। तो टेक्नोलॉजी की बात है। अब ये मेरा ख्याल है ये जो ट्रीटी है ये 2026 में एक्सपायर हो रही है। और और ये जो इस ट्रीटी की वजह से जो दोनों मुल्क हैं वो एक दूसरे को अलाउ करते हैं वो फिजिकली चेक करें दूसरे मुल्कों की न्यूक्लियर आर्सनल, और टेंशन्स वगैरह जो है वो कम हो। अब एंटनी ब्लिंकन जो है उन्होंने जारी बात है ये कहा है कि ये बड़ी इर्रिस्पॉन्सिबल किस्म की स्टेटमेंट है। और अब नेटो वाले भी परेशान हैं, उनके जो सेक्रेटरी जनरल हैं स्टॉल्टनबर्ग, मेरा ख्याल है जो नॉर्वे के थे, अब वो भी उनकी भी छुट्टी हो रही है, टेन्योर ख़त्म हो गया। कुछ अफवाहें ये थी कि नेटो के जनरल सेक्रेटरी को जो है वो एक्सटेंशन मिल जाएगी, लेकिन रशियन जो हैं वो समझते हैं कि यही उनके पास एक डिप्लोमेटिक मैयर है, इसी का उनको फ़ायदा उठाना चाहिए। अब मसला ये है कि रशिया और अमेरिका क्या है, उनके पास टोटल दुनिया के 90% जो न्यूक्लियर हथियार उनके पास हैं।
اور یہ جو نئی جو نیو اسٹارٹ ٹریٹی جو تھی یہ بیسیکلی ان کو لمٹ کرتی تھی کہ اس 1550 وار ہیڈز جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں، لمٹ وہاں تک آ سکتے ہیں. اور یہ چیزیں جو ہیں ظاہری بات ہے بیسیکلی اوور آل جو نیوکلیر نان پرالیفریشن ٹریٹی ہے اس کو بھی امپاور کرتی ہے، اور جو نیوکلیر جسے کہتے ہیں نیوکلیر نان پرالیفریشن جو رجیم ہے ان کے لیے بھی بہت اچھی ہے کہ یہ ٹاپ ڈاؤن اسٹریٹجی ہو، یہ امریکنز اینڈ رشینز یہ وہ فیصلہ کریں، اور پھر بعد میں یہ پاکستان اور انڈیا اور باقی جو ملک ہیں ان کے اوپر یہ آیا جا سکتا ہے. اگر آپ کو یاد ہو اس وقت پاکستان اور بھارت پہ بڑا پریشر ہوتا تھا کہ یہ نیوکلیر کے حوالے سے، اب تو خیر وہ نہیں رہا. اب یہ جو کویسچن ہے کہ کیا انڈیا رشیا کے اوپر پریشر ڈال سکتا ہے یا رشیا امریکہ سے بات کر سکتا ہے، تو یہ چیز ہے. آپ دیکھیں نا کہ رشین سارے G20 کے فارن منسٹر آ رہے ہیں. اب امریکنز کو دیکھیں آپ، میں نے اس پہ پہلے بھی بات کی ہے کہ امریکنز اپنی حکومت کو، اپنی کانگریس کو تسلیاں دے رہے ہیں، سیکرٹری آف اسٹیٹ اینٹنی بلنکن اور بائیڈن، کہ دیکھیں امریکنز جو ہیں وہ انڈیا کو اوور نائٹ نہیں ون کر سکتے، لیکن وہ کہتے ہیں ایک پروسیس ہے اور وہ پروسیس شروع ہو سکا ہے. اور پروسیس یہ ہے کہ انڈیا کی جو ٹریجیکٹری ہے کہ انڈیا اپنی جو ریلائنس ہے رشین ملٹری کے اوپر، رشین ملٹری اکوپمنٹ کے اوپر وہ کم کرے گا، اور رشیا جو ہے وہ زیادہ فرانس اور US کے ساتھ پارٹنر کر رہا ہے. اب بات بھی ٹھیک ہے کہ اگر آپ کو امریکہ اور فرانس کی ٹیکنالوجی مل رہی ہو تو آپ جو ہے وہ رشین ٹیکنالوجی تو نہیں لیں گے، اور ظاہری بات ہے ڈائیورسیفائی کریں گے. لیکن جس طرح میں نے پہلے کہا کہ دی انڈینز ور ویری اسمارٹ، انہوں نے کہا ٹھیک ہے MiG-21 چھوٹے موٹے ہتھیار نہ لو تھی جناب، تو آپ ان سے جا کے اچھی چیزیں ویپنز لو، آپ S-400 لو، آپ ان کے پاس کوئی اور اگر اسٹیٹ آف دی آرٹ ویپن آتا ہے تو آپ وہ لو. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو یہ دے میک این امپیکٹ. اب رشینز کو اس چیز کی فکر بھی ہے، فکر ان کو اس سینس میں ہے کہ وہ پروسیس شروع ہو چکا ہوا ہے جس پروسیس کی امریکنز بات کر رہے ہیں کہ انڈیا سٹیپ بائی سٹیپ رشیا سے پیچھے ہوگا. لیکن انڈینز بڑے سمارٹ ہیں، انہوں نے آپ کو پتہ ہے ریسنٹلی کتنے بلین ڈالرز کا جو ہے وہ تیل وہاں سے لے کے، جیسے میں نے اگلے دن آپ کو ایک ڈسکشن میں کہا تھا 400% انڈیا کی امپورٹ بڑھ گئی ہیں، یعنی کہ کچھ 7.5 بلین ڈالر سے کوئی 37-38 ارب ڈالر کی امپورٹ بڑھ گئی ہیں. تو آپ امیجن کریں جو سارا تیل ہی تیل ہے، اور وہ سارا تیل انڈینز ریفائن کر کے امریکہ وہ یورپ بھیجی جا رہے ہیں، یورپینز انڈین تیل استعمال کر رہے ہیں، وہ رشین تیل ہے. اب آپ امیجن کریں نا، مت ماری گئی ہے. یہ بھی پاکستان اور انڈیا والا حساب ہے کہ پاکستان جو ہے وہ انڈیا کے پروڈکٹ دبئی سے منگواتا ہے، اور یورپینز جو ہیں وہ رشین پروڈکٹ وایا وہ پہلے انڈیا آتا ہے، انڈیا سے ریفائن ہو کے پھر جو ہے وہ یورپ جاتا ہے. تو آپ امیجن کریں کتنا کاسٹلی اور مہنگا پڑتا ہے یورپینز کو اس لیے. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ضرورت بھی ہے، کیونکہ اس چیز کا جو تعلق ہے وہ آپ کی اس چیز سے نہیں ہے کہ مہنگا تیل کتنا پڑ رہا ہے. اس چیز کا تعلق اس چیز سے ہے کہ وہ دس از ہاؤ اٹ از. آپ اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے، یہ آپ تہاڈی بستی ہے، اور جس طرح کہتے ہیں نا بستی ہوئے گی ساڈی بڑی. تو رشین یورپین سمجھتے ہیں ساڈی بستی ہے کہ اب G20 کو دیکھیں آپ، انڈیا جو ہے وہ اس میں جو فائنینشیل جو ہے کیا نام ہے اس کا، جو فائنینس منسٹرز ہیں اور سینٹرل بینک گورنرز ہیں G20 کے، وہ ڈسکشن کر رہے ہیں. IMF کی ہیڈ انڈیا آئے ہوئے ہیں، سارے ساڑیاں پائی ہیں پھرتے ٹولتے نے پہ. امریکنز جو تھی فائنینس سیکٹری آئی ہوئی تھی میں نے دیکھا، اور پرائم منسٹر مودی جو ہے ان بچ گپا مار رہے ہیں، شگر لا رہے ہیں جناب. اور لیکن چائنیز بھی آئے ہوئے ہیں، امریکنز بھی آئے ہوئے ہیں، رشینز بھی آئے ہوئے ہیں، سب کو انڈیا جو ہوسٹ کر رہا ہے. اور آپ کو پتہ ہے نا جس سے میں پہلے بات کر رہے تھے کہ انڈیا نے بیسیکلی اس G20 کے ایونٹ کو ایک ڈومیسٹک پولیٹیکل ایشو بنا دیا. یہ اس کی وجہ یہی ہے ڈومیسٹک پولیٹیکل ایشو بنانے کی. انڈیا ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے، اس کے اندر اتنا زیادہ جو اس کا جو گلوبل پولیٹیکل کلاؤٹ بڑا ہے، تو اس کو کیوں نہ جو سرکار ہے وہ اپنے پولیٹیکل بینیفٹ کے لیے استعمال کرے. تو یہی وجہ ہے کہ انڈیا سمجھتا ہے کہ یار یہ اپنا جو پولیٹیکل کلاؤٹ ہے اس کو اسٹیبلش کرنا ہے ہمیں، اور اس لیے کرنا ہے اپنی جو انڈین پریزیڈنسی کا فائدہ اٹھائیں. اتنی زیادہ میٹنگز ہونی ہیں، ڈزنز آف میٹنگ، ہنڈریڈز آف ڈزنز آف میٹنگز ہونی ہیں، تو اس کا فائدہ اٹھائیں G20 کا. اور جو بالی میں جو سوٹی مودی صاحب کو ڈنڈا دیا تھا، ایک وہ جو سٹک جو تھی سوٹی، ہم اپنی دیسی زبان میں کہتے ہیں، وہ جو سوٹی اور وہ جو سٹک دی تھی انہوں نے، کیا نام ہے اس کا، جو انڈونیشین پریزیڈنٹ تھے، وہ ظاہری بات ہے پرائم منسٹر مودی اس کو استعمال کر رہے ہیں اور اپنی جو
लीडरशिप है G20 में वो शो कर रहे हैं। अब नवंबर में होगी। सुनने में तो आ रहा है कि अमेरिकी सदर इस साल 2 दफ़ा भारत में आ रहे हैं। लगता तो नहीं है 2 दफ़ा आएंगे, क्योंकि इतने बड़ा हाई प्रोफाइल शख्स है। 2 दफ़ा इट विल वेरी डिफिकल्ट। लेकिन जो स्टोरी है जो पता चल रही है वो ये है कि अमेरिकन जो हैं, एक तो चलो G20 में वो जो फाइनेंस और फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हो रही है वो तो हो रही है, लेकिन अमेरिकन जो हैं वो इंडिया के ऊपर डिपेंडेंट है कि रशिया को मनाओ। जब इंडिया के पास इस तरह की लिवरेज होती है तो क्या आप समझ रहे हैं कि इंडिया रशिया की बात, इंडिया अमेरिका की बात मानते हुए उस प्रोसेस को स्टार्ट करेगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। इंडिया वो डिफिकल्ट मुल्क है जिसको पूरे यूरोप और अमेरिका को डील करना पड़ेगा। देखिए, अमेरिका और यूरोप को एक बहुत बड़ा एडवांटेज ये था कि इनकी आइडियोलॉजिकल पॉलिटिकल जो अंडरस्टैंडिंग है वो मिलती थी। ये जो इंडिया है, ये जिस इंडिया में अभी उनको डील करना पड़ रहा है, ये वो इंडिया जो समझ रहा है 75 साल बाद कि इंडिया के जो एज ए नेशन हमें अपनी ओरिएंटेशन बदलनी है, और उस ओरिएंटेशन में बदलने हुए वो जो जो उनको करना पड़े वो करेंगे कि हमें किस तरह डायरेक्शन बदलनी है, ओरिएंटेशन किस तरह बदलनी है, स्टेट की आउटलुक किस तरह बदलनी है। ये उस इंडिया से बात कर रहे हैं। सो ये इंडिया यूरोप और अमेरिका के डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल और वो जो वैल्यूज हैं उनके साथ फिट नहीं करता। ये इंडिया अपना, इनका एक अपनी जिसे कहते हैं ना वो, क्योंकि ये इंडिया तो ट्राइंग टू डिस्कवर इटसेल्फ इन अ वे कि वो कह रहा है कि भाईजान ये जो हमारे ऊपर ये जो डंडा रखा हुआ है ना कि जी हम वो कॉलोनियल माइंडसेट है, इससे तो बाहर निकलना है। तो यहाँ पे तो पहली बड़ी रेजिस्टेंस है इंडिया के अंदर, और ये गोरे को समझते हैं कि साढ़े डोमिनेट करेगा, वो पहले ही बड़ा गुस्सा पुराना है। और हमारे बहुत सारे इंडियंस और पाकिस्तानियों को तो पता ही नहीं गोरा कौन है। जरा जर्मनी का आ जाओ सी भी गोरा कहने हैं, जरा फ्रांस का आ जाओ भी गोरा है। हमें अभी तो हमें जनरल पब्लिक को इतना ज़्यादा नहीं पता कि गोरा कौन है। सो जितना चिट्टा रंग होता है गोरा अक्सर ने। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान जो इंडिया है, इस इंडिया को डील करना अमेरिका के लिए बहुत मुश्किल है। और ये इंडिया जो अमेरिका का पार्टनर होगा, इट विल नॉट बी लाइक यूरोपियन यूनियन की तरह या यूरोप की तरह नहीं होगा कि ठीक है जनाब आप चले वहाँ से और वहाँ पे यूरोप में है। यूरोप और ये सारे एक ही सारे जो अमेरिकन से तो यूरोप जो गए नहीं होते, ये सारी जो कॉलोनी थी अमेरिका यहीं से निकले हुए हैं। तो वो कल्चर, वैल्यूज, रिलीजन, बहुत कुछ जो है वो इनका मिलता जुलता है। लेकिन इंडिया का ना रिलीजन मिलता है, ना उस तरह का कल्चर है, ना उस तरह की वैल्यूज हैं। ठीक है, लार्जर एक इंडिया की हम कहते हैं लिबरल डेमोक्रेसी है। इंडियंस मानते नहीं इस चीज को कि ये लिबरल डेमोक्रेसी, लेकिन ऑब्वियसली जब आप अपनी डोमेस्टिक और कल्चरल वैल्यूज को इनकॉर्पोरेट करते हैं वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट प्रोसेस में या वेस्टर्न पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन में, तो वो सारा 100% सिंक तो नहीं करता ना। इंडिया का अपना एक रिलीजन है, इंडिया की अपनी एक सिविलाइजेशन है, उनका अपना एक कल्चर है, उनकी वैल्यू है। वो भी तो वो स्टेट क्राफ्ट के अंदर आती है, वो भी तो सिस्टम के अंदर, वैल्यूज के अंदर, वो भले मीडिया हो, वो डेमोक्रेसी हो, वो पार्लियामेंट हो, वो डेमोक्रेटिक वैल्यूज हो, वो उस तरह वो लिबरल डेमोक्रेसी नहीं हो सकती। इंडिया की डेमोक्रेसी कभी भी लिबरल डेमोक्रेसी नहीं हो सकती, बिकॉज उनका अपना एक प्रॉपर मैकेनिज्म है। जिस तरह पाकिस्तान है, हम कभी भी लिबरल डेमोक्रेसी नहीं हो सकते, बिकॉज हमारे पीछे इस्लामिक रियासत, हमारी जो अपनी वैल्यूज हैं खिते की, हमारी कल्चरल रिलीजियस वैल्यूज हैं, वो इनकॉर्पोरेट होती हैं। ये यूरोप वाले और अमेरिका वाले उन चीज़ों में कर सकते हैं। सो अमेरिकन को डील करना, और क्या अमेरिकन जो है वो रशिया जिसको आज वो कह रहे हैं कि पुटिन ना गल करो कि बम ना चला दे, अमेरिकन इंडिया नहीं पसंद करेंगे कि रशिया भी हमें कहे कि हमारी अमेरिका से बात कराओ। पाकिस्तान ने एक दफ़ा चाइना की और अमेरिका की 1974 में निक्सन के ज़माने में गल करा दी, असी जान नहीं छड्ड दी ओदी। हम असा मार मार ढोल असी उस गल का ढोल मारते रहने हैं। वो एक वक्त था कि हम जनाब अमेरिका और चीन के तलका ठीक हमने कराए थे। वो पहली दफ़ा एक ब्रेक थ्रू किया, उसके बाद वो खुद ही बड़े सियाने हैं। अभी तो हमें शौक है कि हम तलका ठीक कराएं, हम सऊदी अरब और ईरान के ताल्लुकात ठीक करते हैं। जड़ा साडा वज़ीर आज़म होंदा, हम सऊदी अरब के ताल्लुकात ईरान से ठीक करते, वो कहते ठीक है मिस्टर प्राइम मिनिस्टर जाए। और मिस्टर प्राइम मिनिस्टर भजा भजा ईरान जाता है, ईरान निकलता फिर भजा भजा सऊदी अरब जाता है। बस उस तो बाद कहता बस ठीक है गल्लां बातां करिए, नाल ही कहता सर वो $1 करोड़ दे दो ज़रा थोड़ा जा, ठीक है जी। साथ ही ईरानियों के पास जाते हैं, ईरानी कहते हैं यार आपने तुम्हारे साथ मुआहदा पहले अपना नहीं किया, वो पूरा किया हुआ, आपने कहा था हम आपसे तेल लेंगे, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਟੋਰ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਲੱਗਦਾ इतों हमारे पंजाबी में कहते हैं नीवे नीवे होके निकलो। सो मेरा ख्याल है ये वो फैक्टर्स हैं जो दीज आर रियल चैलेंजेस। सो इंडिया कभी भी अमेरिकन के कहने के ऊपर
یہ جو وہ گریجول پروسیس اینٹنی بلنکن کہہ رہے ہیں نا، مجھے نہیں وہ لگتا وہ پروسیس شروع ہوا ہے. یہ انڈیا بیسیکلی دکھاوے کے لیے کر رہے ہیں. سلولی دے وانٹ ٹو گیٹ دا ٹیکنالوجی، دے وانٹ ٹو گیٹ ایوری تھنگ. ٹھیک ہے، لیکن وہ اپنے رشیا کے ساتھ وہ لگے رہیں گے. ہاں وہ اپنی جو یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انڈیا رشیا سے پیچھے ہٹ رہا ہے. انڈیا کو وہ اپرچونٹی مل رہی ہے جو اس کو کبھی ملی نہیں تھی، جو کہ یورپ میں اپرچونٹی مل رہی ہے کہ ویپنز کیور کرنے کی. دو وجہ، ایک تو اوپن اپ ہو رہی ہے مارکیٹ، دوسرا انڈیا کے پاس وافر پیسہ آیا. پہلے اس طرح کھلا پیسہ بھی نہیں تھا. پہلے اوپننس بھی دیکھیں آپ، 2005 3 میں 2 میں چلے جاؤ، انڈیا اور پاکستان نے نیوکلیر دھماکے کیے تھے، پابندیاں لگ گئی تھی. یہ تو 2005-6 میں آ کے بش ایڈمنسٹریشن نے فیصلہ کیا اور نے کہا انڈیا کے ساتھ انڈو یو ایس سول نیوکلیر ڈیل انہوں نے کی تھی. پاکستان پٹتا سی تو کیوں ساڑنا کیوں نہیں کرتا تھی ساڑھے تادی ہوئی ہے وہ. انہوں نے کہا اگلے دن دے یہ سب اور توڑا خان صاحب قدیر خانوں پڑھے تو اٹنا کہیں جیسی معاہدہ کر لی. سو یہ تھا. سو ابھی انڈیا کو وہ اپرچونٹی مل رہی ہے کہ یورپ کھل رہا ہے ان کے لیے، سب دروازے کھول رہے ہیں، ان کے پاس پیسے بھی ہیں اور حالات بھی بدل گئے ہیں. انڈیا کو وہ پارٹنر بھی بنانا چاہتے ہیں. 18 سال پہلے دونوں ان میں سے دونوں کوئی چیزیں نہیں تھی. نہ یورپ اوپن اپ ہو رہا تھا، نہ امریکہ اوپن اپ ہو رہا تھا، نہ انڈیا کی اکانومی اس طرح کی تھی. یہ تو وہ 25-30 سال کا پروسیس ہے جس کو انڈیا نے اچیو کیا ہے. دیٹس وائی ایوری ون از اوپننگ. بٹ اٹس یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں کہ آج امریکہ انڈیا کو کہہ رہا ہے کہ رشیا نہ گال کرو کہ ادھر کو پٹاخے نہ چلا دیں. ٹھیک ہے نا جی. ادھر ہمارے شیخ رشید صاحب ہیں 10 کلو پا 3 پا بم لگے پھرتے ہیں. ان کو پتہ نہیں کسی بیوقوف نے کہہ دیا ہوگا کہ وہ ٹیکٹیکل نیوکلیر ویپن ہے پاکستان کے پاس. اس نے اپنی گلی محلے کی زبان میں کیا ساڑھے کو پا دا بم ہے. اور وہ انڈیا میڈیا اتنا ڈسکورس ڈیولپ ہو گیا کہ وہ ساری دنیا میں انہوں نے کہا جی کہ ان کے فیڈرل منسٹر تو یہ باتیں کر رہے ہیں. سو آئی تھنک دس از ویری مچ امپورٹنٹ کہ کیا یہ جو اینٹنی بلنکن کہہ رہے ہیں کہ انڈیا اس پروسیس میں آ گیا ہے. مجھے نہیں لگتا، لیکن انڈیا امریکہ نو کو فائدے لینا سے یہ چیزیں کرے گا. تھینک یو ویری مچ.